बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखने और सुनने वालों को इब्रार अस्तूरी का अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, पाकिस्तान से अफगान महाजिरीन का इनखिला और उसकी वजूहात आप सब जानते हैं कि पाकिस्तान में अफगानियों की वजह से दहशतगर्दी में इजाफा हुआ, पाकिस्तान में क्राइम में इजाफा हुआ, चोरियाँ, डकैतियाँ, मंशियात फरोशी, स्मगलिंग, हर छोटे से छोटे क्राइम, हर बड़े से बड़े क्राइम में अफगानी मुलविस पाए गए थे। 90% पाकिस्तान में क्रिमिनल एक्टिविटीज में अफगानी थे, चाहे वो कब्जा माफिया के सरगुना हो, कत्लो गारत हो, हर क्राइम में अफगानी कहीं ना कहीं मुलविस पाए गए। और यहाँ तक कि पाकिस्तान की वफाकी हुकूमत ये भी कह चुकी है, वजारत दाखिला ये भी कह चुका है कि सियासी इज्तिमात में भी अफगानियों को इस्तेमाल किया जाता रहा है। इन तमाम तर मामला की वजह से पाकिस्तान से अफगानियों का इनखिला शुरू हुआ। 2 साल में 15 लाख के करीब अफगानियों को निकाला जा चुका है और वो प्रोसेस आज भी जारी है। अब इस हवाले से एक बड़ी खबर ये आ गई है कि आपको पता है कि माजी में हमने रावलपिंडी के अंदर से एक वली जान नामी अफगानी जो गैंगस्टर था उसके हवाले से आपको अपडेट रखा था और उसको अफगानिस्तान डिपोर्ट कर दिया था पाकिस्तान से, रावलपिंडी से और अदालत की जानिब से। अब एक और बड़े गैंगस्टर और उसके साथियों को रावलपिंडी में पुलिस ने ऑपरेशन करके मार दिया है और हलाक कर दिया है। और उनमें से ये 3 जो मतलूब अफगान दहशतगर्द थे उनको हलाक और एक को गिरफ्तार किया गया है। इस हवाले से बड़ी डेवलपमेंट सामने आ गई है और ये हलाक जो दहशतगर्द है अफगानी आदम खान, दर्जनों मुकदमात में संगीन इल्जामात उसके ऊपर थे और पुलिस को ये मतलूब था। इसकी तफसीलात भी इस व्लॉग में आपके सामने रखूंगा। और साथ साथ एक तरफ अफगानियों का इनखिलाफ, पाकिस्तान में अफगानियों की दहशत, क्राइम और फिर एक दूसरे से नोक जोक और पाकिस्तान अफगानिस्तान के दरमियान जो ताल्लुकात में नोक जोक है, वहीं पर अफगानिस्तान के लिए भी एक बहुत बड़ी खबर आ गई है। वो ये है कि पाकिस्तान समेत चीन, रूस और कुछ दीगर जो पड़ोसी ममालिक हैं उनकी जानिब से बहुत बड़ी प्लानिंग की गई है और ख़ास तौर पर अमेरिका को आंखें दिखाई गई है, जो ख्वाब ये देख रहा था कि अफगानिस्तान में एक बार फिर कब्जा करे। बेग्राम एयरपेस जो अफगानिस्तान के अंदर है उस पर कब्जा करने का अमरीकी जो ख्वाब था उसके खिलाफ अब पड़ोसी मुल्क अफगानिस्तान के दोस्त मुल्क जो है वो मैदान में आ चुके हैं और बड़ी ऐलान कर दिया गया। और ये ऐलान है क्या और बड़ा फैसला है क्या, वो भी इस व्लॉग में आपके सामने रखूंगा। नाज़रीन, वीडियो की तफसील में जाने से पहले आपसे ये रिक्वेस्ट है, मेरा यूट्यूब चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन आपने जरूर दबाना है ताकि अफगान पनाहगज़ीनों का इनकलाब या फिर अफगानिस्तान के हवाले से जो इस खित्ते की बदलती सूरत हाल है या फिर अफगान सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ जो दहशतगर्दी के इस्तेमाल होती है उस हवाले से जो भी अपडेट्स हों, जो भी डेवलपमेंट्स हो, वो बर वक्त आप तक पहुंच सके। तो चलते हैं आज की वीडियो की तफसीलात की तरफ। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं रावलपिंडी से अफगान दहशतगर्द को के हवाले से पुलिस ने बड़ी कार्रवाई की है और रावलपिंडी पुलिस ऑपरेशन में इंतहाई मतलूब 3 अफगान दहशतगर्द हलाक, एक गिरफ्तार कर लिया गया है। हलाक दहशतगर्द अफगान आदम खान दर्जनों संगीन मुकदमात में रावलपिंडी पुलिस को मतलूब था। थाना सदर वाह के इलाके में पुलिस और इंतहाई खतरनाक मुलजमान के दरमियान फायरिंग के तबादले में इंतहाई मतलूब अफगान दहशतगर्द आदम खान समेत 3 मुलजमान हलाक किए गए हैं जबकि एक जख्मी हालत में गिरफ्तार किया गया है। पिशावर और रावलपिंडी पुलिस की मुश्तरका ये काविश थी और मुश्तरका टीम ने निजी हाउसिंग सोसाइटी में खुफिया इत्तला पर छापा मारा। पुलिस को देखते ही मुलजमान ने शदीद फायरिंग शुरू की और वो भागने लगे, जिस पर एहलकारों ने जवाबी कार्रवाई की। पुलिस ने जवाबी कार्रवाई की और फिर क्रॉस फायरिंग हुई एक दूसरे पे। पुलिस तर्जमान के मुताबिक फायरिंग के तबादले में हलाक होने वाले तीनों मुलजमान की शिनाख्त अफगान दहशतगर्द आदम खान, मुजाहिद अफगानी और मोहम्मद खान के नाम से हुई है, जबकि नूर रहमत नामी एक मुलजिम अफगानी जो है वो जख्मी हुआ, जिसे हिरासत में लेकर अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया और उससे पूछताछ होगी और फिर उससे मजीद भी मालूमात ली जाएंगी। हुकाम के मुताबिक हलाक दहशतगर्द आदम खान दर्जनों संगीन मुकदमात में पुलिस को मतलूब था और इसने पाकिस्तानी शरीयत के जाली दस्तावेजात भी बना रखे थे। पाकिस्तान प्रोडक्ट्स जो हैं वो खरीदी, यानी वो जाली दस्तावेजात भी उसने बनाए। वाक़े के बाद सीनियर पुलिस अफसरान जाए वक़ुआ पर पहुंचे, शवाहिद इकट्ठे किए गए और इलाके में पुलिस ने नाकाबंदी करके सर्च ऑपरेशन भी शुरू किया। सीपीओ रावलपिंडी सैयद खालिद हमदानी ने कार्रवाई पर पुलिस टीम को शाबाशी देते हुए कहा कि शहरियों और फोर्सेस पर हमला करने वाले अनासिर कानून की गिरफ्त से किसी सूरत नहीं बच सकते। उनका कहना था कि रावलपिंडी पुलिस अवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हमा वक्त अलर्ट है। यकीनन ये पुलिस का, हमारे सिक्योरिटी इदारों का बर वक्त बहुत बड़ा इक़दाम में बड़ी कुर्बानियाँ हैं हमारे फोर्सेस की, चाहे वो पुलिस की हों चाहे फ़ौज पाकिस्तान के उन जवानों की। और आजकल आप देख रहे हैं
کہ کس طرح ہمارے افواج پاکستان کے جوانوں کی شہادتیں ہو رہی ہیں ان دہشت گردوں کے خلاف، ان فطرت الخوارج، فطرت الہندوستان، BLA، اس کے بعد یہ آپ کو پتا ہے کہ مجید بریگیڈ ہے، اس کے علاوہ داعش ہے، TTP ہے، اس طرح کی جو دہشت گرد تنظیمیں ہیں ان کی وجہ سے ہمارے کیسے کیسے جوان، میجر، کیپٹن، کرنل لیول تک کے جو ہمارے افسران ہیں وہ شہادت نوش کر رہے ہیں۔ اور یقیناً ہمیں اس پورے پروسیس کے اندر پاکستان کی عوام کو اپنے اداروں کے ساتھ کھڑا ہونا ہوگا اور اپنے اندر موجود ان دہشت گردوں کو ختم کرنا ہوگا۔ ناظرین، ایک طرف یہ معاملات چل رہے ہیں ان دہشت گردوں کے خلاف، ہم سی سپلائی دیوار بن کر پوری عوام، پوری قوم، پوری حکومتیں، پورے ادارے ایک پیج پر ہیں، وہیں پر افغانستان کی سرزمین جو دہشت گردوں کے لیے استعمال ہوئی وہاں پر ترقی ہوگی، وہاں پر امن آئے گا تو پاکستان سمیت پڑوسی ممالک کے لیے فائدہ ہوگا۔ اس لیے پاکستان، چین اور روس نے ایک بار پھر افغانستان کے لیے بڑا سرپرائز دے دیا ہے، خاص طور پہ امریکی جو خواب تھا اسے چکنا چور کر دیا گیا ہے۔ افغانستان میں ایک بار پھر امریکہ کی مداخلت کی کوشش، افغانستان میں امریکہ کو فوجی اڈے نہ دینے کے لیے 10 ممالک نے بڑا اعلان کر دیا۔ افغانستان کے حوالے سے بڑے اجلاس میں یہ بڑا فیصلہ کیا گیا ہے۔ روس میں افغانستان سے متعلق ایشیائی ممالک کے وزرائے خارجہ کا 7واں اجلاس منعقد ہوا، جس میں پہلی بار طالبان کے وزیر خارجہ امیر خان متقی نے بھی شرکت کی۔ اس اجلاس میں خبر رساں ادارے کے مطابق اس اجلاس میں پاکستان سمیت بھارت، ایران، قازقستان، چین، کرغزستان، روس، تاجکستان اور ازبکستان کے وفود نے شرکت کی، جہاں اس اجلاس میں بیلاروس کے وفد بطور مہمان شریک ہوا۔ وہیں پر پہلی بار افغان وزیر خارجہ امیر خان متقی کی سربراہی میں افغان وفد نے بھی بطور رکن اس اجلاس میں شرکت کی۔ اجلاس کے اعلامیے کے مطابق شریک ممالک نے افغانستان کو ایک خود مختار، متحد اور پرامن ریاست کے طور پر مستحکم کرنے کے عزم کا اعادہ کیا، یعنی پورے ان 10 ممالک نے یہ فیصلہ کیا کہ افغانستان کو ایک بہتر ملک، پرامن ملک اور ایک مستحکم ملک بنانے کے لیے بھرپور تعاون کیا جائے گا۔ مزید کہا گیا کہ افغانستان اور خطے کے دیگر ممالک کے درمیان تجارتی و معاشی تعلقات، سرمایہ کاری کے مواقع اور علاقائی تعاون کو فروغ دینا بھی ضروری ہے۔ اعلامیے میں کہا گیا کہ شرکاء نے صحت، غربت کے خاتمے، زراعت اور آفات سے نمٹنے کے منصوبوں میں افغانستان کی شمولیت کی حمایت کی۔ متن میں اس خواہش کا بھی اظہار کیا گیا کہ افغانستان جلد از جلد خود انحصار اور پائیدار ترقی حاصل کرے گا۔ اجلاس میں افغانستان کو علاقائی رابطوں کے نظام میں فعال طور پر ضم کرنے کی حمایت اور افغان عوام کے لیے انسانی ہمدردی پر مبنی امداد کے تسلسل کے عزم کا اعادہ کیا گیا۔ اعلامیے میں عالمی برادری سے اپیل کی گئی کہ وہ سیاسی مقاصد سے بالاتر ہو کر ہنگامی بنیادوں پر انسانی امداد میں اضافہ کرے۔ افغانستان کے اندر شرکاء نے انسداد، دہشت گردی کے دو طرفہ اور کثیر الفرقی تعاون کو فروغ دینے کی ضرورت پر زور دیا۔ اعلامیے میں یہ مطالبہ کیا گیا کہ افغانستان کو دہشت گردوں کے خاتمے کے لیے جامع اقدامات کرنے ہوں گے تاکہ افغان سرزمین کسی ہمسایہ یا دیگر ممالک کے خلاف استعمال نہ ہو اور کسی دوسرے ملک کے لیے خطرہ نہ بنے۔ وہیں خدشہ، وہیں جو پاکستان بارہا موقف پاکستان کا رہا ہے کہ افغانستان کی سرزمین دہشت گرد استعمال کر رہے ہیں پاکستان کے خلاف، پڑوسی ملکوں کے خلاف۔ اس کے لیے افغان طالبان حکومت کو بھی بارہا کہا گیا اور اس کے اوپر پاکستان کی فورسز ہمہ وقت ان دشمنوں کا خاتمہ کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اس کے علاوہ یہ بتایا گیا کہ دہشت گردی نہ صرف افغانستان بلکہ پورے خطے اور پوری دنیا کے لیے ایک سنگین خطرہ ہے جس کے خاتمے کے لیے مربوط کوششیں ناگزیر ہیں۔ اجلاس میں علاقائی تعاون کے ڈھانچوں کے کردار کو نہایت اہم قرار دیتے ہوئے ان ممالک پر یہ زور دیا گیا کہ جو افغانستان کی موجودہ صورتحال کے ذمہ دار ہیں کہ وہ افغانستان کی معاشی بحالی اور مستقبل کی ترقی کے لیے اپنے وعدے پورے کریں۔ اس کے ساتھ ساتھ سب سے بڑا جو فیصلہ ہے وہ ہے، آپ کو پتا ہے کہ کچھ عرصہ قبل ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے یہ اعلان کیا گیا تھا کہ بگرام ایئر بیس چھوڑنا ان کی غلطی ہے، ان کی غلطی تھی اور وہ دوبارہ بگرام ایئر بیس حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ اس کی دو وجوہات تھیں۔ ایک تو پاکستان نے جس طرح بھارت کو اس بار کی جو جنگ ہوئی تھی، جنگ میں جس طرح کا ان کو سبق سکھایا، اس کے بعد پوری دنیا میں پاکستان کا ڈنگا بجنے لگا۔ آپ کو پتا ہے کہ سعودی عرب سمیت جو عرب ممالک جو امریکہ کے زیر تسلط چلتے تھے، اب وہ سعودی عرب پاکستان کے ساتھ معاہدہ کر گیا اور یہ اعلان ہوا کہ سعودی عرب اور پاکستان پر ایک دوسرے پر حملہ، دونوں پر حملہ ہوگا۔ اب یہ ہوئے اور بہت ساری چیزوں کے اوپر معاہدے ہوئے، تو اب امریکہ کو یہ خوف ہوا کہ ایک طرف تو سعودی عرب بھی ان کے ہاتھ سے جا رہا ہے، دوسری طرف افغانستان، روس، چائنا یہ سب بھی جا رہے ہیں، اور پھر بقول امریکیوں کے کہ جو بگرام ایئر بیس ہے وہاں سے چائنا کا جو
जोहरी हथियार बनाने वाला सेंटर है वो 1 घंटे के रास्ते पर है। तो अब वहाँ बैठ कर वो चाइना को भी कंट्रोल करने की कोशिश कर रहा है, इधर पाकिस्तान को भी, और फिर रशिया को भी, और दुनिया भर के ममालिक को वो इस खित्ते में दोबारा कंट्रोल हासिल करने की कोशिश कर रहा है। तो इस पर इन तमाम 10 मुल्कों ने इस इजलास में ये बड़ा फैसला किया है, और बग्राम एयरबेस का नाम ये बगैर उन्होंने कहा है कि कोई भी मुल्क अफगानिस्तान या उसके हमसाया ममालिक में फौजी ढांचा या अड्डे कायम करे, क्योंकि उस तरह के इकदाम इलाकाई व अमन इस्तेकाम के मुफाद में नहीं होगा। और सब ने मुतफिका तौर पर यह ऐलान कर दिया है एलामिया के अंदर ही कि किसी सूरत अफगानिस्तान में अमेरिका को फौजी अड्डे नहीं दिए जाएंगे, बग्राम एयरबेस नहीं दिया जाएगा। और ये बावर अफगानिस्तान की तालिबान हुकूमत ने भी करवाया है, और अफगानिस्तान को भी इन 10 मुल्कों की जान से कहा गया कि इस पर भरपूर आपकी सपोर्ट भी की जाएगी। तो नाज़रीन, ये सूरत हाल है, क्योंकि अफगानिस्तान समेत ये जो खित्ता है पिछले 40-50 साल से आपको पता है कि दहशतगर्दी की लपेट में रहा, जंगें मुसल्लत हो गई, और अब चाइना अमेरिकन ब्लॉक से बहुत सारे ममालिक को निकाल के एक ऐसा ब्लॉक बना रहा है जिसपे एक नई पावर, एक नई ताकत सामने आए। और खासतौर पे पाकिस्तान का डंका वैसे भी बच चुका था जब हमने भारत को के राफेल जब 6-0 से गिराए थे, तो उसके बाद पाकिस्तान को पूरी दुनिया में बहुत बड़ी पजीराई मिली, और अब पूरी दुनिया पाकिस्तान को जो है सुपर पावर के तौर पर, यानी मुस्लिम ममालिक का सुपर पावर तो पहले ही पाकिस्तान है, एटमी मुल्क है, दुनिया का पहला इस्लामी मुल्क है, लेकिन अब उससे भी बढ़कर इस पूरे खित्ते का सुपर पावर खिलाने लगा है चाइना के बाद। तो नाज़रीन, अफगान महाजिर का इंतला हो या फिर अफगान दहशत गर्दों की कार्रवाइयाँ हो, फिर अफवाज पाकिस्तान के जवानों की, पुलिस के जवानों की जो कुर्बानियाँ हैं, या फिर पाकिस्तान अफगानिस्तान के ताल्लुकात, या फिर अफगानिस्तान के अंदर जो बदलती सूरत हाल है, या फिर अफगानिस्तान की तरक्की और अमन के हवाले से जो भी डेवलपमेंट्स होगी, वो वक्तन फ़क्तन आप नाज़रीन के सामने रखूंगा। मुझे दीजिएगा इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।